अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाल्लाह ताला हम लेक्चर नंबर 1 से लेके 6 की जो है प्रैक्टिस करेंगे बैच 6 के लिए, और इंशाल्लाह आप सबको इससे बहुत फ़ायदा होगा। तो हम शुरू करते हैं आहिस्ता आहिस्ता इन आयात। मैंने सारी जितनी भी प्रैक्टिस आपने अभी तक देखी होगी कि जितनी भी मैं प्रैक्टिस करवा रही हूँ आप सबको कुरान पाक की आयात से ही करवा रही हूँ। तो क्योंकि मेन हमारा जो हम सब यहाँ इकट्ठे हुए, देखिए हम एक दूसरे को जानती नहीं है, पहचानती नहीं है, लेकिन आज इस प्लेटफॉर्म पे हम इकट्ठी हैं किस चीज़ के लिए? सिर्फ अल्लाह की इस किताब को सीखने के लिए। तो इसीलिए हमने जो भी एफर्ट करनी है, जो भी मेहनत करनी है, इंशाल्लाह जो प्रैक्टिस करनी है वो इन आयात पर ही करनी है। तो सबसे पहले कौन सी सिस्टर? शुगुफ्ता जबीन, आप पहले आ जाएं, फिर उसके बाद नूर जहां खान, इसके बाद इंशाल्लाह आप पार्टिसिपेट कीजिएगा। तो जो जो पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ अपनी हैंड रेज जरूर करें ताकि मुझे पता चले कौन पार्टिसिपेट करना चाहती हैं। जी शुगुफ्ता जबीन, आप आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा सिस्टर शुगुफ्ता, मैं आपको कुछ चीजें सर्कल करूंगी, तो फिर उसके बारे में कुछ आपसे पूछूंगी, और अगर जी कोई मैम। क्वेश्चन का आपको ना भी आए तो आप लोगों ने घबराना नहीं है, क्योंकि इस स्टेज में मैं समझ सकती हूँ, क्योंकि बिल्कुल अर्ली स्टेज है, आपसे चीजें मिक्स भी हो सकती हैं, भूल भी सकती हैं, तो आपने परेशान नहीं होना। ना तो मैंने डांटना है, क्योंकि डांटने वाली चीज नहीं हूँ मैं। तो इंशाल्लाह मैं एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है? जो जी आप दे सकती हुई तो जरूर दीजिएगा, जो ना दे सकती हुई तो कहिएगा नहीं आता। ये जी मैं मैम। बात सबके लिए कह रही हूँ, ठीक है? अच्छा, अभी क्या है कि आप मुझे ये बताएंगे सबसे पहले कि ये जो आपके सामने सर्कल हुआ है अल मुनाफिकीना, ये मारिफा है या नकरा? मैम ये मुआरिफा है। बिल्कुल गुड। कैसे पता चला आपको? इसमें हमने देखा अलिफ लाम है। परफेक्ट, बिल्कुल आता यही है। आंसर मुझे चाहिए था। अब मैं आपसे अगर ये पूछूं कि ये वाहिद है, मुसन्ना है या जमा? मैम ये जमा है। वेरी गुड। जमा सालिम है मुजक्कर या है। मुकस्सर? ये जमा मुजक्कर सालिम है, क्योंकि इसमें मुनाफिक लफ्ज पूरा मौजूद है और या नून का इजाफा है। परफेक्ट, बिल्कुल ठीक। और ये मुजक्कर है, मुअन्नस नहीं है, बिल्कुल ठीक, क्योंकि ईला की आवाज मुजक्कर में आती है, मुअन्नस में नहीं आती। अच्छा, अब अगर मैं ये पूछूं कि इसकी इराबी हालत क्या होगी, रफा नसब जर? मैम ये नसब भी हो सकता है, जर भी हो सकता है। वेरी गुड, परफेक्ट। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल से मैंने आपसे अदद भी पूछ लिया है, जिन्स भी हो गया, आपने बता दिया खुद ही, और इराबी हालत भी और वुसअत भी, तो इसकी चारों चीजें आपने माशाल्लाह बता दी हैं। अब आगे आ जाते हैं अल मुनाफिकाती। तो ये जो है इसके बारे में आप मुझे चारों चीजें बता दें। मैम चारों चीजों में हम इसे देखते हैं तो सबसे पहले ये मुआरिफा है, हम्म। फिर ये मुनाफिकाती है, तो ये नसब भी हो सकता है, जर भी हो सकता है, और परफेक्ट, ये जमा सालिम मुअन्नस है। वेरी गुड, सारी चीजें माशाल्लाह कवर कर दी हैं आपने, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे आ जाए अल कुफारा, इसके बारे में कुछ बताएं। यही चार अल चीजें। जी मैम, अल कुफारा भी हम देखते हैं, ये मुआरिफा है, अलिफ लाम है इसके अंदर। वेरी और गुड। ये जो है ये जमा मुकस्सर है, क्योंकि हम्म, काफिर से कुफार बना है। बिल्कुल ठीक। क्योंकि और जमा मुकस्सर की एक सबसे बड़ी निशानी है कि इसमें ऊना ईना की आवाज नहीं है। जब नहीं है, ऊना और ईना की आवाज हो तो वही बस जमा सालिम की एक पहचान है, इसके अलावा नहीं। तो ये जमा जी मैम, मुकस्सर हो गया। जमा ठीक, मुकस्सर हो गया। और ये कुफारा जो है ये हालत नसब में है। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक हो गया। मैं अब आगे नारा की तरफ आ जाए जरा। नारा जो है ये हालत नसब में है, ये नकिरा है, और ये आपने बताया था मुअन्नस सिमाई है। बिल्कुल, आ के जो नाम होते हैं ये मुअन्नस होते हैं। ठीक हो गया। दस गुड, माशाल्लाह बेहतरीन किया आपने सिस्टर शगुफ्ता, बहुत अच्छा। जी सिस्टर नूर जहां, अब आप आ जाएं, और उसके बाद सिस्टर फाइजा आप आइएगा। जी जी नूर मैम। जहां, आप स्टार्ट करें जहन्नमा को, बताएं ये क्या है? जहन्नमा नकीरा है, हम्म। मुअन्नस है, हम्म। अ, वाहिद है। मैं इसकी राबी हालत अभी नहीं पूछूंगी आपसे, ठीक है? अभी इसकी तो राबी हालत, क्योंकि वो उस स्टेज पे आप पहुंची नहीं है। अच्छा, खालिदीना, इस पे आ जाए। और की नकीरा है, ये और कैसे पता चला कि ये नाकिरा है? हाँ, आपको ये कैसे क्योंकि पता चला? हुआ है, अल क्या है? नहीं है, अल नहीं परफेक्ट, लगा।
वेरी हाँ, गुड, यही आंसर मुझे चाहिए था, क्योंकि इसके हाँ, साथ अल नहीं लगा हुआ तो इसलिए ये नाकिरा है। अगर तो ये हाँ, होता ना कोई वाहिद या जमा मुकस्सर होता तो फिर क्लियर आपको तनवीन नजर आ रही होती, तो फिर आप जी, पहचान कर लेती कि ये इस वक्त नकिरा है। लेकिन चूंकि ये जो मुसन्ना और जमा सालिम होते हैं इनके ऊपर हाँ, तनवीन कभी नहीं आती, तो फिर आप तनवीन नहीं होगी तो फिर आप फिर कैसे पहचान करेंगे ये नकिरा है या नहीं। तो फिर अल की मौजूदगी और गैर मौजूदगी से आप अंदाजा लगाएंगी, अगर तो अल लगा होगा तो वो मारिफा, अल नहीं जी, लगा होगा तो वो नकिरा। दैट्स जी। गुड माशाल्लाह। अब आप मुझे ये बताएंगे जो हा की जमीर है ये मुत्तसिल है या गैर मुत्तसिल यानी मुनफसिल, अटैच है या डिटैच? ये डिटैच है। डिटैच है, दोबारा जरा हाँ, गौर करें, डिटैच होता है सेपरेट, अटैच मुनफसिल है, अटैच है, हाँ। ये अटैच मुत्तसिल, है, ये गैर मुत्तसिल। मुत्तसिल है, जुड़ी हुई जमीर है, ठीक है, क्योंकि फी के साथ ये जुड़ी हुई जमीर है। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जिन्स के लिहाज से क्या है, ये मुजक्कर के लिए आती है या मुअन्नस के लिए? मुअन्नस है, हाँ जी, ये मुअन्नस है। मुअन्नस है। वाहिद, मुसन्ना या जमा? वाहिद है, वाहिद है। वाहिद है, वेरी गुड। अब आगे आ जाए जरा हिया पे, ये कौन सी वाली जमीर है? ये वाहिद है, मुसन्ना है, ये डिटैच है। अच्छा, आप इस पे दोबारा जोर करें, आपने कहा है वाहिद है मुसन्ना है, वाहिद भी है और मुसन्ना भी है, शायद आप मुअन्नस कहना चाह रही थी। ये मुअन्नस है, सॉरी मेरे मुंह से मुसन्ना निकल गया, कोई बात नहीं, मुअन्नस है। क्योंकि मिक्स हो रहे हैं दोनों आपस में, मुअन्नस और मुसन्ना, ठीक हो गया। ठीक है, मुअन्नस है, वाहिद है, और आपने कौन सा बताया, ये कौन सी जमीर है, मुनफसिल या मुत्तसिल? मुनफसिल मुनफसिल। अच्छा, ये जो जमायर मुनफसिल होते हैं ये मरफू होते हैं या नसब मंसूब या मजरूर? होते हैं, हमेशा मरफू होते हैं। ये हमेशा मरफू होते हैं, परफेक्ट माशाल्लाह, बेहतरीन। और ये जो हा की जमीर थी पीछे, ये वाली, ये इनकी राबी हालत क्या होती है, रफा नसब जर? मरफू, मरफू। ये जो हा की जमीर है, ये जो जुड़ी हुई मुत्तसिल जमीर है ना, फी हा ये में जो हा की जमीर, ये नसब में होते हैं। ये नसब भी हो सकते हैं, जर भी हो सकते हैं, ठीक है, ये मंसूब मजरूर दोनों जमीर है। ठीक है, इस वक्त कौन सी है ये इंशाल्लाह आपको आगे जाके पता चलेगा कि इस वक्त ये मंसूब है या मजरूर, वो आपको इंशाल्लाह अगले कुछ लेक्चर्स में पता चल जाएगा। जी, जी। ठीक हो गया, आगे मुझे बता दें, ये जो हुम की जमीर है ये कौन सी है, मुनफसिल या मुत्तसिल? अटैच है और जमा जी, मुअन्नस। दोबारा गौर करें, जमा के साथ आपने क्या बोला? ये है मुज़क्कर है जी, मैं कंफ्यूज हो जाऊं, मुज़क्कर, कोई बात मुज़क्कर, नहीं, कोई जमा है, मुज़क्कर। मुजक्कर है, और इसके अट- अलावा आपने बताया कि मुत्तसिल है, ठीक हो गया। और ये इसकी एराबी हालत क्या होगी? इसकी भी ये नसब और जर होगी। परफेक्ट, या ये नसब में है या फिर ये जर में है। अच्छा, यहाँ पे ये चूंकि अभी हमारे ये जमायर ही चल रहे हैं, ये जमायर जितने भी हैं चाहे मुनफसिल हो चाहे मुत्तसिल हो, मारफा होते हैं या नकरा? जी, जमायर जो है ये मारफा होते हैं या नकरा? जमाइर ये कौन से में, अटैच या डिटैच? दोनों। दोनों। ये जो अटैच होते हैं वो नसब और जर में होते हैं, और जो नहीं नहीं नहीं, मैं इराब नहीं पूछ रही हूँ, इराबी हालत नहीं पूछ रही, रफा नसब जर नहीं, मैं ये पूछ रही हूँ मारफा या नकरा, डेफिनेट या इनडेफिनेट, वुसअत क्या होती है इनकी? अच्छा अच्छा, ये है, मारिफा होते हैं। हाँ, ये मारफा होते हैं, चाहे मुनफसिल जमीरें हों या मुत्तसिल हो, दोनों ही हाँ, सूरतों में ये जो जमायर हैं ये हमेशा मारफा होते हैं, हमेशा, ये कभी नकरा नहीं होते। दैट्स जी गुड। जी, हाँ। आगे ये जो हूँ मैं, ये भी एग्जैक्टली वही है, इसलिए मुझे इसको पूछने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ इसमें ये पूछूंगी कि ये मीम के ऊपर पेश क्यों आई है, वरना जी, तो ये लफ्ज हुम है ना, जैसे यहाँ पे हुम था तो यहाँ पे मीम के ऊपर पेश क्यों आई, क्या वजह मीम है? के ऊपर ये मबनी होते हैं ना। ठीक है, हाँ, बिल्कुल होते हैं मबनी, लेकिन ये मीम के ऊपर पेश की कोई वजह हो कि क्या वजह है लाने की? आई ये थिंक मैंने एक्सप्लेन किया होगा लेक्चर में, मुझे अब याद नहीं है। वो मैं बता देती हूँ, कोई बात नहीं, हो सकता है ना बताया जुड़ हो। रहे हैं। ये जो मीम है ये वो इस जुड़ रहे वजह हैं से ना, आई है। वल्ला होमुल्ला हो। जी जी, जोड़ के लिए अल्लाह से। हाँ, इसको पढ़ने की आसानी के लिए तजवीद पढ़ने के की रूल आसानी के के लिए। मुताबिक यहाँ पे मीम के ऊपर पेश आई है, ये दम्मा आया है। हाँ बेसिकली मैम, ये मुजाफिला मारफा नहीं होंगे, ये लाना हुमुल्ला मतलब हुमुल्ला जोड़ने के लिए, ये उसके लिए भी तो हम कह सकते हैं ना, जैसे आपने बताया था किताबुल्ला, हाँ जी, ये लेकिन ये जो मीम उस के ऊपर पेश है वो उसकी वजह ये नहीं है कि ये जोड़ के पढ़ा जा रहा है, ये इसका कोई इस हुम का इस अल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं है यहाँ पे उस्ताजा मैं बताऊं? जी बताएं। अस्सलाम वालेकुम जी। दो साकिने जब इकट्ठा हो जाते हैं तो परफेक्ट,
ملا کر پڑھنے کے لیے پہلے بالکل لفظ کے آخری حرف جو ساکن ہوتا ہے اس کو اس کے حساب سے پیش دی حرکت دی جاتی ہے، جاتی جیسے ہم، کم، ان کو. ویری گڈ. ٹھیک. یہاں پہ یہ کیونکہ جزم کے ساتھ تھا، آگے اللہ لفظ الجلالہ میں بھی جو پہلا لام ہے یہ سائلنٹ ہے، یہ بھی جزم کے ساتھ ہے، مطلب سکون میں ہے. اب دو ساکن جب حرف اکٹھے عربک رول کے مطابق جب اکٹھے آئیں تو ان کو کیسے پڑھا جائے؟ اگر آپ اس یہاں پہ کوشش بھی کریں لعنہم، اب آگے اگر آپ کوشش کریں تو آپ اللہ لفظ الجلالہ کیسے پڑھیں گی؟ نہیں پڑھنے ہو رہا. تو تجوید کے رول کے مطابق تاکہ ہماری ریسائٹیشن رکے نہ، چلتی رہے فلو میں، تو اس کی وجہ سے یہاں میم کے اوپر پیش دیے تاکہ اس کو جوڑ کے پڑھنے میں آسانی ہو. ٹھیک ہے، یہ ہوم ہی ہے، میم کے اوپر پیش صرف اس کو آسانی سے پڑھنے کے لیے دی گئی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب آگے ہو گیا، اب دیکھیں یہاں پہ لاہوم ہے نا، آگے عذاب ہم آسانی سے پڑھ سکتے ہیں کیونکہ اس جزم کے بعد جو آگے آئین ہے اس کے اوپر کلیئر زبر ہے، ہم آسانی سے اس کو پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے تو یہ ہم بھی ایگزیکٹلی وہی ہے، اس لیے میں اس کے بارے میں ابھی آپ سے نہیں پوچھتی. لاسٹ آپ بتا دیں سسٹر نورجہاں کہ عذاب مقیم معرفہ یا نکرہ؟ یہ نکیرہ ہے عذاب. اور ان کا عدد کیا ہے؟ یہ عذاب یہ واحد ہے. ویری گڈ. مذکر مؤنث؟ یہ مذکر ہے. اور رفع نصب جر؟ یہ نصب مرفوع ہے. مرفوع ہے. ویری گڈ، ماشاء اللہ، بہترین، الحمدللہ، اچھا کیا آپ نے. نیکسٹ میں نے کن سسٹر کا نام لیا تھا؟ آئی تھنک فائزہ کا. فائزہ آپ آگے، اس کے بعد استاذہ میرا ایک سوال ہے استاذہ. جی جی ابھی ہم نے جو پہلی سلائیڈ کی ہے اس میں آپ نے بتایا کہ جو ضمائر ہوتے ہیں رفع ہو یا نصب یا جری تو وہ ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں، تو یہ رفع والے معرفہ ہوتے ہیں صرف یا نصب اور جر والے بھی معرفہ ہوتے ہیں؟ دونوں معرفہ ہوتے ہیں، چاہے رفع ہو چاہے نصب یا جر ہو. ضمائر چاہے منفصل ہو یا متصل، مطلب اٹیچ ہو یا ڈیٹیچ ہو، یہ ضمائر کی جو دونوں قسمیں ہیں یہ ہمیشہ معرفہ ہوتی ہیں. استاذہ پھر اس کو ہم نصب اور جر کیوں کہتے ہیں پھر جب وہ معرفہ ہے؟ تو نصب جر اور چیز ہے، معرفہ نکرہ اور چیز ہے. یہ تو اور چیز ہے نا، اعراب اور چیز ہے اور معرفہ نکرہ ہونا کچھ اور چیز ہے. اچھا، نہیں جیسا آپ نے بتایا نا کہ ہم معرفہ میں جو اس کی اقسام ہوتی ہیں تو وہ اقسام کے مطابق ہم نے پڑھا تھا کہ اس کے اندر جو آتی ہیں وہ ضمائر جو آتے ہیں وہ متصل ہوتے ہیں، منفصل تو وہ رفعی حالت میں ہوتے ہیں، معرفہ ہوتے ہیں. معرفہ کی 7 اقسام پڑھی ہے نا ہم نے. معرفہ کوئی سی 7 چیزیں جی ہوتی ہیں، ان میں سے ضمائر میں نے استاد. بتائے تھے اور ضمائر دونوں بتائے تھے. معرفہ کی ضمائر جو ہے وہ متصل بھی اور منفصل بھی، دونوں ضمائر جو ہے وہ معرفہ ہے. آپ لیکچر دوبارہ دیکھیے گا، اس میں دونوں کا ذکر کیا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. معرفہ اس کے رفع اور نصب جر کے حساب سے ان میں وہ ہے فرق ہے، یعنی کہ جو منفصل ضمائر ہوتے ہیں ڈیٹیچ ضمائر وہ مرفوع صرف ہوتے ہیں، وہ کبھی نصب جر نہیں ہوں گے، اور جو متصل ضمائر ہیں وہ نصب یا جر دونوں ہو سکتے ہیں، وہ مرفوع نہیں ہوتے. تو اس چیز میں فرق ہے، لیکن وسعت کے لحاظ سے چاہے وہ منفصل ہے چاہے متصل، وہ ہمیشہ معرفہ ہی ہیں، کبھی نکرہ نہیں ہوں گے. ٹھیک. اوکے استاد، جزاک اللہ. جی مس. جی ابھی آپ ہمارے ساتھ سسٹر فائزہ ہیں، اس کے بعد سلطانہ آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ. جی فائزہ، اب میں اس کو کلر کرتی ہوں اولائی کا، تو اس کے بارے میں بتا دیں. مس اولائی کا اسم اشارہ ہے، اور اولائی کا جو ہے یہ جمع ہے، اور یہ بعید اسم اشارہ بعید ہے. یہ ویری گڈ ماشاء اللہ. اور یہ معرفہ ہوتے ہیں یا نکرہ؟ یہ مس یہ معرفہ ہیں، یعنی معرفہ کی اقسام میں معرفہ ہوتے ہیں. بالکل، جو 7 اقسام ہیں معرفہ کی ان میں سے ایک ضمائر ہیں، اور پھر اس سے اشارہ بھی ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں. اچھا، یہ مذکر ہوتے ہیں یا مؤنث یا دونوں؟ یہ دونوں ہوتے ہیں. یہ دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، چاہے مذکر کے لیے ہو یا مؤنث، یہ دونوں کے لیے استعمال ہوگا. اور یہاں پہ یہ اولائی کا بھی دوبارہ وہ اسی لیے کیا کہ یہ دونوں کی ایک اچھی ڈیٹیل ہو گئی ہے. آگے آ جاتے ہیں ہدن کی طرف. معرفہ یا نکرہ؟ یہ مس نکرہ ہے. اور اس وقت اس کی میں اعرابی حالت نہیں پوچھوں گی کیونکہ یہ انشاءاللہ آپ آگے سیکھیں گی کہ اس وقت اس کی اعرابی حالت کیا ہے، اس لیے اس پہ میں نہیں جاتی. معرفہ نکرہ پوچھ لینا ہی ابھی کافی ہے. ابھی آگے چلتے ہیں ہم کی طرف. یہ والی جو ہم کی ضمیر ہے یہ کیا ہے؟ مس یہ ڈیٹیچڈ ہے، اور یہ جسے منفصل ہم کہتے ہیں. ویری گڈ. اور یہ حالت رفع میں.
مس یہ بھی ضمائر ہیں، چونکہ ضمائر اس یہ معرفہ ہیں اور یہ رفع حالت میں. ویری گڈ. اور یہ واحد مثنیٰ جمع؟ مس ہم جو ہے مس ہم جمع ہے اور مذکر ہیں اور مذکر غائب ہیں. مذکر غائب ہیں. ویری گڈ. اور اب یہ والی جو ہم میں یہ ہم ہوا ہوا ہے، اس کی بھی وجہ جب کیونکہ میں نے کسی لیکچر میں بتایا تو ہے، لیکن یہ نہیں مجھے پتا کہ اسی ابھی ان لیکچرز میں بتا دیا ہے یا آگے کسی جگہ میں. خیر اس پہ میں ابھی نہیں چاہتی کہ اس کی زیر کیوں ہے. بہرحال یہ کون سی ضمیر ہے، اٹیچ یا ڈیٹیچ؟ یہ ہے اٹیچڈ مس، اس کو متصل کہتے ہیں. ویری گڈ. تو اب اس کے بارے میں کیا کیا آپ انفارمیشن دیں گی سارا؟ یہ ان دونوں میں یا بس فرق بتا یہ دیں. نسب میں بھی ہو سکتے ہیں، جر بھی ہو سکتے ہیں یعنی، اور یہ جمع ہے مذکر غائب جمع، وہی جس طرح دوسری ہم ہے. ویری گڈ. باقی ہم میں اور یہ جو ساتھ میں متصل ہے اور جو منفصل ہے سب کچھ سیم ہے. دونوں مذکر ہیں، دونوں معرفہ ہیں، دونوں جمع کے لیے ہیں، دونوں مذکر کے لیے. فرق صرف یہ ہے کہ یہ جو ڈیٹیچ ہوتے ہیں منفصل یہ معرفہ ہوتے ہیں، اور یہ جو اٹیچ ہوں گے یہ یا تو نصب ہے یا جر ہے. بس یہ فرق ہے جو اعراب کا فرق ہے، بس باقی ان کی ہر چیز ہو گئی. المفلحون، اس کے بارے میں چاروں چیزیں بتائیں. جی مس المفلحون، ایک تو یہ کہ معرفہ ہیں، ال کی وجہ سے ہم مطلب اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. سیکنڈلی یہ جمع ہے، مذکر ہیں اور رفع کی حالت میں ہیں. ویری گڈ. رفع کی حالت میں آپ کو کیسے پتہ چلا یہ رفع ہے؟ مس کیونکہ اونا کی جو آواز ہے جمع سالم میں وہ میں یہ سوچ رہی تھی آپ کہیں یہ نہ کہیں کہ کیونکہ نون کے اوپر زبر ہے تو کہیں آپ نصب نہ بول دیں. پر ویری گڈ آپ نے کہا کہ یہ کیونکہ اکثر اسٹوڈینٹس یہ کہتی ہیں جب کہ یہ نصب ہے، اور میں پوچھتی ہوں کہاں سے بجرا کو نصب ہے، نون کے اوپر زبر ہے. میں کہ نہیں، آپ نے مثنیٰ اور جمع میں حرکات کو نہیں دیکھنا. حرکات والا ڈپارٹمنٹ مثنیٰ اور جمع کے لیے کلوز ہے، وہ صرف حروف سے پہچانے جائیں گے اور آواز سے. تو اونا کی آواز یعنی واو اور نون جو ہے یہ رفع کی علامت ہے. آپ نے نون کے اوپر زبر کو کبھی نوٹس نہیں کرنا. That's good. تو آپ نے مجھے امید ہے کہ چاروں اس میں بتاتی ہیں. That's good. ماشاءاللہ بہترین. آگے جن کا جی مس ایک سوال آپ سے میں نے کرنا تھا. مس یہ جو آپ کورس کروا رہی ہیں ماشاءاللہ آپ بہت محنت بھی کر رہی ہیں، ہم بھی اللہ کرے اتنے لیول تک آ جائیں. مس یہ جو ہے یہ سرٹیفائڈ کورس ہے یعنی یہ لیول فرسٹ ہے، تو یہ سرٹیفائڈ کورسز میں سرٹیفکیٹ لے سکتے ہیں ہم؟ بالکل میں آپ کو دوں گی انشاءاللہ. اچھا تو اس میں مس آپ کے پاس 3 لیولز ہیں کہ یہ ایک ہی لیول تک ہم رکھیں گے، اسے آپ رکھیں گی؟ نہیں، آپ کا جملہ اسمیہ کمپلیٹ ہوگا پورا، پھر اس کے بعد جملہ فعلیہ ہوگا، تو وہ جملہ فعلیہ پہ ہمارا کورس کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد پراپر قرآن پاک کی جو ہے نا آیات کی ترکیب شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. ویسے تو ابھی بھی آیات ترکیب انشاءاللہ آپ دیکھیے گا. لیکچر 7 سے تو چھوٹے چھوٹے ہمارے جملے شروع ہو چکے ہیں. آئی تھنک آپ جس گروپ میں ہیں وہاں پہ لیکچر 7 سے آپ اوپر چلی گئی ہوں گی. تو مبتدا خبر کام شروع ہو چکا ہے، ہمارے چھوٹے چھوٹے جملے سٹارٹ ہو چکے ہیں. تو تھوڑا تھوڑا کرتے کرتے انشاءاللہ ہمارے یہ 2 ابھی لفظ سے کام شروع ہوئے نا. دیکھیں پہلے آپ نے ایک ایک لفظ کی پہچان کی، آپ نے اولائکا سیکھا، یہ اسم اشارہ ہے، یہ سب کچھ. اب آہستہ آہستہ آپ نے سیکھا کہ یہ ہم اور المفلحون ان کا آپس میں کیا ربط ہے، یہ کیا بن. تو اب 2 سے پھر آگے بات 3 میں جائے گی، 3 سے آگے 5 میں چلی جائے گی. اس طرح کرتے کرتے ہماری آیتیں لمبی ہوتی چلی جائیں گی. تو یہ تو قرآن کی آیات کی ترکیب چلتی رہے گی انشاءاللہ پورے کورس میں تھرو آؤٹ. لیکن وہ جو آیات ہیں وہ رینڈملی میں پورے قرآن پاک میں کہیں سے بھی لیتی ہوں. لیکن جب آپ کا ایک بار یہ جملہ اسمیہ فعلیہ دونوں مکمل ہو جائیں گے، دونوں لیول، پھر تو پراپر جو ہوتے ہیں نا جس طرح آج کل ہم سورۃ البقرہ کر رہے ہیں الحمدللہ، تو پھر جب آپ اس لیول پہ پہنچیں گی تو پھر انشاءاللہ جو اس ٹائم ہم جس لیول پہ ہوئے تو آپ ہمارے ساتھ جوائن کر سکتی ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ. جزاک اللہ مس، تھینک یو. وہی کہ جی نیکسٹ میں نے کن کا نام لیا تھا، مجھے اب یاد نہیں ہے کن کا نام لیا تھا. وعلیکم السلام. جی کون سی سسٹر بات کر رہی ہیں، نام بتا دیں اپنا. نییر سلطانہ. جی نییر سلطانہ، بالکل آپ ہی کا نام تھا. آ جائیں اسٹارٹ کریں. میں آپ کو انڈر سرکل کرتی ہوں. الذین. جی بھائی یہ تو وہ ہے نا موصولہ ہے نا، اسم موصولہ ہے، اسم موصول ہے. اور یہ اس کے بارے میں اور کیا کیا بتائیں گے؟ چاروں چیزیں ذرا کوشش کریں بتانے کی. پہلے جنس بتائیں. جی بھائی جنس میں اس میں یہ مطلب معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ تو جنس ہوتا ہے مذکر یا مؤنث. دوسرا ہے نا جنس مذکر ہے یا مؤنث ہے. تو الذین یہ جو ہے یہ مذکر میں آتا ہے. الذین ویری گڈ. آپ بتائیں کہ یہ عدد کے لحاظ سے کیا ہے، واحد ہے، مثنیٰ یا جمع؟ جی یہ واحد ہے. الذین. دوبارہ غور کریں. جی بھائی الذین.
نہیں سوری اللہ زی جو ہے وہ واحد ہے اور اللہ زانی مثنیٰ ہے اور اللہ زینہ جمع ہے. جی جمع ہے. ویری گڈ. جمع ہے، مذکر ہے. معرفہ ہوتے ہیں یہ نکرہ اسم موصول معرفہ ہوتے ہیں نا یہ اسم کی ویری اقسام. گڈ. ابھی دیکھیں یہاں تک ابھی آپ لوگ 7 چیزیں معرفہ ہوتی ہیں، ان میں سے ال کی آپ کو پتہ چل گیا، ابھی تک کافی ال والی چیزیں آئی ہیں. ٹھیک ہے، ال سے شروع ہونے والے الفاظ معرفہ ہوتے ہیں. تمام ضمائر چاہے وہ منفصل ہوں یا متصل وہ معرفہ ہوتے ہیں. اسم اشارہ اولئک آ گیا، وہ تمام اسم اشارہ معرفہ ہوتے ہیں. اسم موصولہ جو ہوتے ہیں یہ بھی تمام معرفہ ہوتے ہیں. تو 4 چیزیں ہماری کور ہوگی اور یہی 4 امپورٹنٹ ہیں. باقی 3 جو ہیں وہ میں نے آپ کو ان کے نام بتا دیے تھے، لیکن وہ وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ ان پہ پورے الگ الگ لیکچرز بنیں گے. آپ آگے بنے ہوئے ہیں، مطلب آگے جب آپ اٹینڈ کریں گے انشاءاللہ تو آپ کو پتہ چل جائے گا، ان کی ڈیٹیل پتہ چل جائے گی انشاءاللہ. آگے ہم آ جاتے ہیں الصالحات. تو یہ کیا ہے؟ یہ اس کے بارے میں چاروں چیزیں بتائیں. سب سے پہلے تو ال لگ گیا تو یہ ہو گیا جی معرفہ ہو گیا. اور اس کے بعد آتی کی ساؤنڈ آ رہی ہے، تو جب آتی کی ساؤنڈ آئی مونس میں آتا ہے اور جمع آتی یہ جمع میں آ رہا ہے. اب جمع ہے تو جمع کے پھر ویری گڈ. جمع سالم آپ نے خود بتا دیا. ویری گڈ ماشاء اللہ. کیونکہ آتی اور آتون کے بعد بھی سالم ہے لیکن مؤنث کے لیے سالم ہے. اینا اور اونا بھی سالم ہے لیکن مذکر کے لیے سالم ہے. اب ان کا اعراب رہ گیا. اعراب کیا ہوگا اس کا؟ یہ آپ جان اگر تن میں آتا نا تو وہ رفع میں ہوتا، لیکن یہ تن میں ہے، ایک زیر ہے، اس وجہ سے جو ہے نا یہ نصب اور جر میں ایک ہی حالت میں آتے ہیں. آتی کی آواز آتی ہے. یہ نصب بھی ہو سکتا ہے، جر بھی ہو سکتا ہے. ویری گڈ ماشاء اللہ، بہترین. آگے آ جائے اصحاب. اس کے بارے میں آپ سے پوچھوں گی. پہلے تو جن سے بتائیں، بالکل مذکر یا مؤنث؟ جی اصحاب جو ہے یہ مذکر میں آ رہا ہے. اصحاب اور عدد بتا دیں. جی اصحاب یہ صاحب کی جمع ہے اصحاب، اور یہ جمع مکسر ہے. ویری گڈ. جمع مکسر ہے. اس کا اس وقت اس کا اعراب کیا ہے؟ یہ اس کا اعراب جو ہے یہ رفع کی حالت میں ہے اور یہ لفظ مرفوع ہے. ہاں، مرفوع رفع ایک ہی چیز. ٹھیک ہو گیا. الجنتی اس کے بارے میں بتائیں چاروں چیزیں. جنتی ال لگ گیا تو یہ معرفہ ہو گیا، اور جنتی جیسے گولتا آگے آ گئی ہے تو یہ علامتی مونس میں ہے. اور واحد مثنیٰ اور جمع؟ واحد مثنیٰ جمع میں الجنتی یہ ہے جی واحد ہے. یہ واحد ہے. اور اس کا اعراب کیا ہے؟ یہ جر کی حالت میں ہے. حالت جر میں ہے. ویری گڈ. ہم کو حالانکہ ریپیٹ ہو چکا ہے لیکن ایک بار آپ اپنی طور پہ بھی دوبارہ بتا دیں. ساتھ میں جتنی بار آپ سنیں گے انشاءاللہ ان کی اتنی ریویژن ہو جائے گی. ہم کو ذرا ریپیٹ کر دیں. جی ہم بھی ضمائر میں آتا ہے اور ضمائر سارے رفع اس میں معرفہ میں ہوتے ہیں. اور ہاں جی یہ جو ڈیٹیچ ہے اٹیچ نہیں ہے. سننا ہی ہے بس. کسی اور کا بھی مائک لگتا ہے آن ہے تو پلیز چیک کر لیں آپ سب. ٹھیک ہے. اچھا آگے آ جائیں. آپ نے بتایا کہ یہ ڈیٹیچ ہے اور یہ رفع ہوتے ہیں نصب یا جر؟ جی جو منفصل ہوتے ہیں نا یہ رفع کی حالت میں ہوتے ہیں. رفع ہوتے ہیں. دیٹس گڈ ماشاء اللہ، بہترین. آگے ہا کی جو ضمیر ساتھ ہے یہ کیا ہے؟ جی بھائی جان یہ ہے جی متصل ضمیر ہے، اور جو ہوتے ہیں نا یہ نصب جر میں آتے ہیں. نہ بالکل ٹھیک. اور یہ اس کا جنس کیا ہے؟ جی یہ ہا جو ہے یہ ہا ہما ہم، ہا جو یہ ہا جو ہے نا یہ مونس کی ہے ضمیر ہے جی واحد. آپ نے بولا ہے ہا ہما ہم. نو، ہا ہما ہن. سوری ہاں ہا ہما ہننا. جی جی ٹھیک ہے. ہا ہما تو ہن. یہ واحد ہے، مثنیٰ ہے یا جمع؟ یہ واحد ہے. ہاں واحد ہے، مؤنث ہے اور یہ غائب کا صیغہ ہے. اور یہ رفع ہوتے ہیں نصب یا جر کیا ہوتے ہیں؟ یہ نصب جر میں ہے نا. نصب جر میں ہے. ویری گڈ. متصل ضمیر ہے تو یہ یا تو نصب ہے یا جر. آگے آجیے خالدون. اس کے بارے میں چاروں چیزیں بتائیں. جی بھائی جان یہ خالدون، خالدون جیسے کہ اونا کی ساؤنڈ آ رہی ہے تو یہ پہلے تو یہ رفع کی پرفیکٹ. اور دوسرا یہ ہاں جی دوسرا یہ جمع میں ہے. اور خالدون خالد سے خالدون یہ جمع مکسر میں آ رہا ہے. جمع مکسر میں خالدون سوچے دوبارہ. جمع سالم ہے کیونکہ اس میں اونا کی ساؤنڈ ہے نا. ویری گڈ. جی اور ٹھیک ہو گیا.
اور یہ مذکر ہے یا مؤنث؟ مذکر ہے. مذکر ہے. اور یہ معرفہ ہے یا نکرہ؟ جی یہ اونا، یہ اس کے ساتھ ال تو نہیں ہے نا، تو یہ جو ہے یہ نہیں ہے بلکہ نکرہ میں آ رہا ہے. یہ نکرہ ہے کیونکہ اس کے ساتھ ال نہیں لگا ہوا. ویری گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. نیکسٹ سسٹر فہمیدہ آپ آ جائیں، پھر سسٹر اریبہ آپ ریڈی رہیے گا انشاءاللہ. کافی سارے ہینڈ ریز ہیں، اگر آپ جس کے نام نہ ہو سکے تو پلیز آپ سب جو ہے نا انشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کوئی نہ کرتے، کوئی بہت سارے ہیں، بہت سارے ہیں. اللہ تعالیٰ خیر برکت عطا فرمائے. السلام اچھا، علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ایسا کرتی ہوں یہ ایسے دکھا الذین، رہی ہیں اور پھر اورل پوچھ رہے ہیں. جی السلام علیکم. جی الذین کی آ جائیں. الذین جمع ہے، جمع مذکر، اور معرفہ ہیں اور مرفوع بھی ہیں. مرفوع کا بھی آپ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی، الذین کا بھی آپ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی کہ اس وقت اعرابی حالت اس کی کیا ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اس کو میں نہیں پوچھتی. تو یہ معرفہ ہوتے ہیں یا نکرہ؟ معرفہ ہوتے ہیں. طوفان، ہاں ابھی میں یہی نکلا تو میں دیکھ. پلیز آپ باقی جو ہے نا صرف جو پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں ان کا مائک ان میوٹ رہے، باقی سب میوٹ کر لیں پلیز، مہربانی ہوگی. ٹھیک، ایک میرا مائک ان میوٹ رہے اور ایک جو پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. اچھا آگے آ جائیں. یظنون، تو پہلے تو میں اس کے میں پوچھوں گی یہ اسم ہے یا فعل؟ یہ فعل ہے. فعل ہے. آپ کو کیسے پتا چلا یہ فعل ہے؟ یا کی وجہ سے شروع میں یا آیا ہے. ویری گڈ، جو شروع میں یا آیا ہے اس سے پتا چلا کہ یہ فعل ہے، یہ اسم نہیں ہے. اگر یا اور یتا نہ ہوتا تو پھر ہم اس کو اونا کے واسطے ہم اس کو اسم میں لے کے جا سکتے تھے. اب مجھے یہ بتائیں کہ سوری مذکر ہے یا مؤنث؟ مذکر ہے. اوکے. اور واحد ہے، مثنیٰ یا جمع؟ جمع میں ہے. جمع. رفع ہے یا نصب جر؟ رفع کی حالت. رفع میں ہے. ویری گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. آگے آ جائیں. یہ جو ہم ہے یہ کیا ہے؟ ہم ضمیر متصل، ضمیر منفصل ہے، نہیں سوری ضمیر متصل ہے. متصل ہے کیونکہ جڑی ہوئی ہے نا، دیکھیں اللہ کے جی ساتھ جڑ جی کر آئی ہے. جی. ٹھیک ہو گیا. تو یہ اب جڑ کر آئی ہے تو یہ متصل ہوگی. اب متصل ضمیر کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ رفع نصب جر؟ رفع کی حالت میں. رفع ہوگا. کیسے آپ کہہ سکتے ہیں رفع نہیں ہوگا؟ سوری، نصب اور جر. ضمیر ہاں، متصل نصب اور جر میں آتے ہیں. ویری گڈ. جو جڑی ہوئی ضمیر ہوں گی وہ کبھی رفع نہیں ہوں گی، وہ یا تو نصب میں ہوں گی یا پھر جر میں ہوں گی. جر ٹھیک میں. ہوگا. اور یہ مذکر ہے یا مؤنث؟ مذکر ہیں. واحد، مثنیٰ، جمع؟ عدد کیا ہے اس کا؟ جمع. جمع. آگے یہ ہم بھی وہی ہے اور یہ ہم بھی وہی ہے، اس لیے میں ان کی ڈیٹیل نہیں پوچھوں گی کیونکہ ایگزیکٹلی جو آپ نے ابھی اس کا بتایا ایگزیکٹلی وہی ہے. ایون یہ جو ہی کی ضمیر ہے اس میں صرف یہ پوچھوں گی کہ یہ اس کا عدد کیا ہے؟ اس کا عدد واحد ہے. واحد ہے. یہ جو ہم کی ضمیر ہے یہ جمع ہے تو یہ واحد ہے، باقی یہ بھی واحد مذکر ہے اور یہ بھی یا تو نصب میں ہے یا جر میں ہے، اور معرفہ تو یہ سبھی ہیں. ٹھیک ہے. آگے آ جاتے ہیں. راجعون، یہ کیا ہے؟ راجعون مذکر ہے اور جمع ہے اور رفع کی حالت میں ہے. اور رفع کا ہے آپ نے؟ نہیں، راجعون کہاں ہے نا، راجعون. ہاں جی. جمع سالم. ٹھیک ہے. اور رفع کی حالت میں اونا کی ساؤنڈ آ رہی ہے. گڈ. معرفہ نکرہ؟ اور عدد میں جمع ہے اور یہ نکیرہ ہے. نکرہ ہے. کیسے پتہ چلا نکرہ ہے؟ کیونکہ الف لام نہیں آ رہا ہے اس میں. اور کیسے پتہ چلا کہ یہ رفع ہے؟ اور رفع کی حالت میں اونا کی ساؤنڈ آ رہی ہے. اونا کی آواز سے پتہ چلا. ویری گڈ. اور یہ اسم ہے یا فعل؟ یہ اسم کی حالت فعل ہے. ویری گڈ. ٹھیک ہے. چلیں آپ کا ہو گیا الحمدللہ. نیکسٹ آ جائیں. کس کا نام لیا تھا میں نے؟ السلام علیکم. میرا لیا تھا. وعلیکم السلام. ابیرہ. جی ابیرہ. باقی سب اپنے مائک میوٹ کر لیں، صرف ابیرہ آپ آ جائیں. ٹھیک ہے. اچھا ابیرہ آپ اسٹارٹ کریں. ہوا، یہ کیا ہے؟ میم ہوا منفصل ضمیر ہے.
آپ اس کا جنس بتائیں, اور اس کو ارادی حالت, جی عدد جی واحد ہے اس کا, ہوں مرفوع حالت میں ہے, ہوں مرفوع حالت میں ہے, اور ٹھیک ہے, واحد مذکر ہے, مذکر غائب کے لیے آتی ہے, ویری گڈ, ٹھیک ہو اور گیا, معرفہ ہوتے ہیں یہ. معرف ہوتے ہیں. اچھا اب یہ 3 نا کی ضمائر ہیں, تینوں نا, تو اس لیے تینوں کو ہم اکٹھا ہی کر لیتے ہیں. یہ کون سی ضمیر ہے اس وقت تینوں؟ میم یہ متصل ضمیر ہے کیونکہ جڑی ہوئی ہے, اور یہ بھی معرفہ ہوتے ہیں. ان کا جو ہے یہ مذکر و مؤنث دونوں کے لیے آتی ہیں. ویری گڈ. اور ٹھیک, اور یہ بھی معرفہ ہوتے ہیں, اور ان کا اعراب جو ہے صرف منصوب اور مجرور یعنی نصب و جر ہوتا ہے. ویری گڈ, پرفیکٹ. اور یہ غائب کے لیے ہوتا ہے, حاضر کے لیے یا متکلم کے لیے؟ میم یہ متکلم کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک, ہم, ٹھیک ہے, ویری گڈ, ماشاء اللہ. آگے آ جاتے ہیں, یہ والا کم, یہ کم اور یہ کم, تینوں کم پہ آ جاتے ہیں. یہ ان کے بارے میں بتائیں. میم یہ بھی متصل ضمیر ہے, یہ بھی یہ جڑی بیبی ہوئی ہے. آپ کے گھر میں یا کسی اور کے گھر میں؟ جی میم میری ہی ہے. اچھا چلیں انشاءاللہ کوئی اسٹارٹ کریں, وہ بھی پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں, چلیں. ہاں جی, تو میم یہ کم جو ہے یہ بھی ضمیر متصل ہے, اور یہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور یہ بھی معرفہ ہوتے ہیں. واحد مثنیٰ یا جمع ہو گیا. گئی, اور رفع نصب جر؟ میم یہ نصب اور جر ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اب یہ میں پوچھوں گی کہ ہم اور کم میں کیا فرق ہے؟ ہم کافی بار آیا, کم اب آیا ہے, کیا فرق ہے؟ جی ہم نہیں, میرے اس ٹائم مائنڈ میں تو نہیں ہے میم. اگر میں پوچھوں غائب, حاضر, متکلم, تو ان میں اس لیے ایسے فرق کریں. جی ہم جو ہے وہ غائب کے لیے ہے نا, ٹھیک ہے, ہم غائب کے لیے, اور یہ جو ہے یہ حاضر کے لیے. حاضر کے لیے, ویری گڈ. ہم غائب کے لیے ضمیر ہیں, اور جو کم ہے وہ حاضر کے لیے. باقی سب کچھ یہ چاہے ہم ہے چاہے کم ہے, مذکر کے لیے ہے, جمع کے لیے ہے, نصب جر ہوتے ہیں, معرفہ ہوتے ہیں, باقی سب کچھ سیم ہے. اور یہ غائب اور حاضر کا فرق کیا ہوتا ہے؟ غائب وہ ہوتا ہے جو بندہ آپ کے سامنے موجود نہ ہو, تیسرا کوئی بندہ ہو, 3rd پرسن کے متعلق ہم کوئی بات کریں, تو وہ ہم ہو گیا. کم ہوتا ہے وہ بندہ جو آپ کے سامنے موجود ہو, جیسے اب آپ اس وقت میرے سامنے, بے شک سامنے نہیں ہے, مطلب اس ٹائم ہم کلام ہو رہے ہیں, تو یہاں پہ آپ اس کا مطلب حاضر ہیں. میں آپ کے لیے حاضر ہوں, آپ میرے لیے حاضر ہیں. لیکن جو بہت سی سسٹر ہیں جو کلاس میں موجود نہیں ہیں, تو وہ پھر غائب میں ان کا آ جائے گا. ٹھیک, اچھا آگے آ جائے نحنو کی طرف. بلکہ یہ جو باقی کا حصہ ہے نا, انشاءاللہ کوئی اور سسٹر کرتے ہیں, آپ میوٹ کر لیں کیونکہ کافی سسٹر نے کیا ہوا ہے. تو کس کا نام لیا جائے؟ سسٹر زینب. مجھے جھوم کے بہت جی, رول نمبر 87 جی, رول نمبر 87 جہاں. اوکے, آپ سٹارٹ کریں. جی آپ آگے نحنو کے بارے میں پہلے مجھے بتائیں. نحنو ہوا ہے, یہ جمع ہے, ٹھیک ہے, اور منفصل ہے. آپ کی آواز تھوڑی کٹ رہی, کیا ہے, منفصل یا متصل؟ منفصل. ویری گڈ. اچھا اگر میں آپ سے پوچھوں, یہ جو اوپر جیلو میں 3 نا آئی ہیں, نا کی ضمیر, یہ اور نحنو, ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ جی یہ اٹیچ ہے اور یہ سیپریٹ ہے. ویری گڈ. یہ جو اوپر والی اٹیچ ہے, نا کی جو ضمیر ہے یہ اٹیچ ہے, اور یہ نحنو ہے. باقی ان کا ایگزیکٹلی سیم ہے. یہ متکلم میں جمع کا صیغہ ہے, اور مذکر مؤنث دونوں بھی آتا ہے. ویری گڈ. آگے آ جاتے ہیں یہ مخلصون, اس کے بارے میں بتا دیں. یہ نکیرہ ہے, جمع ہے, مذکر ہے, اور مرفوع جی مرفوع ہے. مرفوع ہے, کیسے پتہ چلا مرفوع ہے؟ جی کیونکہ اونا کی آواز, ساؤنڈ اونا کی ہے. اور کیسے پتہ چلا یہ نکرہ ہے؟ کیونکہ الف لام نہیں, الف لام نہیں لگا ہوا. اور یہ جمع کی کون سی ہے, سالم یا مکسر؟ جمع سالم. ویری گڈ, ماشاءاللہ, بہترین. دیٹس گڈ, ماشاءاللہ. آگے آ جائیں آپ سسٹر شازیہ آصف 266, اور پھر اس کے بعد ناہید بانو 197. ٹھیک ہے,
आप लोग रेडी रहिएगा जी सिस्टर। अभी किसी का पेन भी चल पड़ा है, किसी का पेन चल पड़ा है, प्लीज देखिएगा। अच्छा आप मुझे बताएं, शैइन मारिफा या नकरा? नकीरा, तनवीन की वजह से। सिस्टर अजमत आप अपना माइक को म्यूट कर ले प्लीज, और भी Okay, जिस ma'am. अगर अनम्यूट है तो प्लीज उसे म्यूट कर ले। Okay, ma'am. काफी 3-4 अनम्यूट हुए हैं, तो प्लीज सब इस चीज की केयर करें ताकि डिस्टरबेंस ना हो। अच्छा आपने क्या बताया था, मारिफा या नकरा? नकीरा है, तनवीन की वजह से बता रही हूँ कि नकीरा है। वेरी गुड माशाल्लाह। और इसकी इराबी हालत क्या है, रफा नसब जर? जर में है। और इसके अलावा मैं अब पूछती हूँ, अल खौफी अल जुआ, तो ये जो दो लफ्ज हैं दोनों को इकट्ठे कर लेते हैं, मारिफा या नकरा? मारिफा है, अलिफ लाम लगा हुआ है तो ये मारिफा है। और रफा नसब दोनों जर? जरी हालत में दोनों। और दोनों का अदद क्या होगा? अदद वाहिद होगा। और जिन्स, वेरी गुड अल्हम्दुलिल्लाह। नक्सिन, जी ये भी इसम नकीरा है और जरी हालत है, वाहिद है और मुज़क्कर क्या बताना, मुज़क्कर। हाँ जी। आगे आ जाते हैं, अल अमवाली। जी अलिफ लाम लग गया है तो मारिफा है और जमा है, और जमा मुकस्सर है, माल की जमा अमवाल। जमा मुकस्सर बोला आपने? माल मुकस्सर जमा सालिम नहीं, ठीक है क्योंकि वो हाँ जमा मुकस्सर है ये, मुकस्सर है। इसकी और इराबी हालत क्या है? जर मजरूर है, जर जेर की है। वजह। दैट्स गुड माशाल्लाह, बेहतरीन, बहुत अच्छा किया आपने। नेक्स्ट मैंने किन सिस्टर का नाम लिया था, नाहिद बानो, शायद वो आ जाएं। और नाहिद के बाद अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, रेहाना नवाज। ठीक है आप रेडी रहिएगा जी। नाहिद आप मुझे अल अनफुस इसके बारे में बताएं, मारिफा या नकरा? ये मारिफा है। और ये वाहिद मुसन्ना या जमा? ये है वाहिद मान। इसके बारे में मैं इस वक्त कोई मसला नहीं है क्योंकि अभी आपके लिए थोड़ा मुश्किल है। ये जमा मुकस्सर है, ठीक है। ये नफ्सुन की जमा है अनफुस। नफ्सुन की जमा मुकस्सर दो तरह से बनते हैं, नुफूसुन भी बनती है, ठीक है, और अनफुस भी होती है, तो इसकी दो तरह से जमा मुकस्सर होती है। और इसके अलावा इसकी इराबी हालत क्या है? मैम ये नसब में आएगा, नसब और जर में, ये इस पे जेर लगा है नीचे। ठीक होगा, ये सिर्फ जर में होगा, नसब नहीं होगा। मैं क्योंकि एक्चुअली साथ में इरेज कर रही हूँ तो मेरा ध्यान उधर भी है। ये सिर्फ जर में है क्योंकि ये जो जमा मुकस्सर होते हैं ना बिल्कुल वाहिद की तरह आपको क्लियर या को पेश में नजर आएंगे या जबर में या जेर में, ठीक है। तो ये इस वक्त जेर में है तो ये क्लियर जरी हालत में है। अच्छा और अब देख लेते हैं आगे। और अच्छा एक चीज और पूछूं, नफ्सुन इसका वाहिद है, ठीक है। तो नफ्स जो होता है ये मुज़क्कर होता है या मुअन्नस लफ्ज? ये मुज़क्कर होता है। नहीं, नफ्स जो होता है ना वो मुअन्नस होता है, ठीक है। नफ्स जो है वो समाई मुअन्नस है। वो जो 5 लफ्ज मैंने आपको याद करने के लिए कहे थे ना, 5 लफ्ज के इनको आप याद कर लें बाय हार्ट, उसमें से जैसे अस्समा था, अल अर्द था, और एक नफ्सुन था, अशम्स था। ये 4 तो आपने बहुत अच्छी तरह याद करने क्योंकि इनका कुरान पाक में बहुत इस्तेमाल है और ये किसी कैटेगरी में फॉल भी नहीं करते, तो ये 4 आपने जुबानी याद करने हैं। ये नफ्स की जमा है अनफुस, तो ये मुअन्नस हुआ। फिर अस्समारात, तो ये क्या है, पहले जिन्स बता दें। जी ये मोनस है। ठीक हो गया, कैसे पता चला मोनस है? ये इसमें जेर लगा है, वो जेर लगा है मैम, और बड़ा ता है। जेर को ना कहें, जेर इसकी निशान मोनस की निशानी नहीं है, बड़ी ता, अलिफ और बड़ी ता। बड़ा ता है जी मैम, बड़ा ता है। जी जी बिल्कुल, अलिफ और बड़ी ता जो आई है ना, सिर्फ ता भी नहीं, अलिफ का साथ लगाना जरूरी है क्योंकि अल बैत का लफ्ज अब वो उस पे भी बड़ी ता तो आ रही है लेकिन वो मुज़क्कर है, वो मुअन्नस नहीं है, तो सिर्फ ता उसकी इलामत नहीं है, अलिफ और ता होना जरूरी है। आतिन आतुन ये साउंड जो है अलिफ और ता, तो इस इट मींस कि ये मुअन्नस है। फिर ठीक हो गया। तो इसके अलावा मैं पूछूंगी आपसे कि ये क्या है, वाहिद है, मुसन्ना है या जमा? दोबारा बताइए क्योंकि आवाज कटी है आपकी, मुझे समझ नहीं आया। ये मुसन्ना है मैम।
मुसन्ना है, मुसन्ना की क्या आवाज होती है? मुसन्ना में क्या आवाज आती है? आईनी होती है या आनी होती है ना? ये तो ना तो बीच में कोई और भी बोल रहा है, प्लीज आप बाकी ना कोई बोले, ठीक है? तो ये जो है ये मुसन्ना नहीं है, ये जमा सालिम है, ठीक है सिस्टर, ये जमा सालिम है। जमा सालिम में आतुन या आतिन की आवाज आएगी, सिर्फ जमा सालिम में, और किसी आवाज में, मुसन्ना में नहीं होगा ये। मुसन्ना में या तो आईनी की आवाज आएगी या आने की आवाज आएगी। तो ये आती जो है ये जमा सालिम है, मुअन्नस के लिए है, मारिफा हो गया। आगे मुझे बता दें अस्साबिरीना, ये मारिफा है, ठीक, और ये नसब और जर में है, ईना की आवाज आ रही है मैम। वेरी गुड। और इसके अलावा ये वाहिद है, मुसन्ना या जमा? जी ये मुसन्ना है, ईना की आवाज आ रही है। ईना की आवाज मुसन्ना में तो नहीं आएगी, वो तो आईनी की आवाज आएगी ना, आईनी, नॉट ईना। ईना की आवाज फिर किस में आएगी? ये नसब और जर में है मैम। नसब और जर में है, लेकिन ईना की आवाज नसब जर में होती है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन अदद क्या होगा इसका? वाहिद होगा, मुसन्ना या जमा? ये जमा होगा। ये जमा होगा, ठीक है, ये जमा की आवाज है। ईना की आवाज और ऊना की आवाज जमा में आती है, मुसन्ना में नहीं आती। मुसन्ना में ऐ नहीं होगा, ऐ नहीं। अगर ये अस्साब, ये राई नहीं होता ना, रा के ऊपर जबर होता, अगर तो रा के ऊपर जबर होता और नून के नीचे जेर, अस्साब ये राई नहीं होता तो फिर था दो सबर करने वाले, फिर ये मुसन्ना था। अस्साबिरीना ये जमा है, मतलब काफी सारे सबर करने वाले। और ये जमा सालिम है, ये जमा मुकस्सर? ये जमा सालिम है। दैट्स गुड, माशाल्लाह। और मुज़क्कर है या मुअन्नस? ये मुअन्नस है। मुअन्नस है, दोबारा गौर करें। नहीं मैम मुज़क्कर है, ये मुज़क्कर है, ना की आवाज आ रही है। मुअन्नस होगा तो अलिफ और बड़ी ता आना चाहिए ना। अभी आपने अस्समरात किया है कि ये मुअन्नस है, ठीक है, इसलिए मैंने पूछा था कि अस्समरात आपने मुअन्नस कहा था, तो मैंने पूछा, इसीलिए पूछा था कि आपको उसकी वजह पता है कि मुअन्नस क्यों है? क्योंकि आती की आवाज आ रही है, अलिफ और ता, ये मुअन्नस के लिए खास है। और ईना और ऊना जो है ये मुज़क्कर के लिए खास है, ईना और ऊना की आवाज मुअन्नस में नहीं आती। ठीक हो गया, ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह। नेक्स्ट मैंने किनका नाम लिया था? आप अपना माइक म्यूट कर लें। और नेक्स्ट तो मुझे फिर भूल भी जाता है कि मैंने किनका नाम लिया था। बहरहाल जिनका नाम लिया होगा उन्हें याद होगा ना। रेहाना आई थिंक नाम लिया था, मेरे सामने आया है जी। रेहाना स्टार्ट करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी। खालिदीना, इसके बारे में बताएं। ये मुज़क्कर है, नकीरा है, जर और नसब के हालत में है। दैट्स गुड, माशाल्लाह। और कैसे पता चला कि ये मुज़क्कर है? इसमें अल नहीं है। नहीं, मुज़क्कर का पूछ रही हूँ। मुज़क्कर इसमें अब खालिदीना, इसमें ईना की आवाज है, ईना की आवाज मुअन्नस में नहीं होती, ठीक है, ये वजह है। क्योंकि अगर ये मुअन्नस होता तो आखिर में इसके अलिफ और बड़ी ता आती, खुली हुई ता, ताए मफ्तूहा, ठीक है। अलिफ और बड़ी ता होता तो फिर ये क्या होता? मुअन्नस हो जाता। और ईना की आवाज से पता चला कि ये मुज़क्कर है। अब मैं ये पूछूंगी आपसे कि ये इराबी हालत क्या है? रफ़ा, नसब, जर? ये जर और नसब के हालत में। ठीक हो गया। और मैं पूछूंगी आपसे कि ये क्या है? ये वाहिद है, मुसन्ना है, ये जमा? ये जमा है। सालिम या मुकस्सर? ये जमा सालिम है। दैट्स गुड। अब आगे हाँ की जमीर पे आ जाए। अभी देखिए काफी बार, देखिए आप नोट कर रही होंगी कि ये एक ही जैसी चीजें बार बार नहीं आ रही, बार बार देखिए वही चीजें आ रही हैं। तो आप लोग देखिएगा इंशाल्लाह ताला ये चीजें बार बार इतनी रिपीट होंगी कि आपको खुद इंशाल्लाह आपको ये जुबानी याद करने की जरूरत नहीं है, ये खुद ब खुद आपको याद हो जाएगा इंशाल्लाह। इस हाँ के बारे में जरा बताएं। ये मुअन्नस किसी का पेन है जो बार बार होता है और मुझे फिर इरेजर जो है वो निकालना पड़ता है, प्लीज आप जरा चेक करें, इस तरह अपनी पेन वाले पे आप अपना ना करें। चलें, बहरहाल आगे हाँ की ज़मीर को बताएं।
ये मुअन्नस है, मुत्तसिल है और गायब के लिए है और वाहिद के लिए है। वाहिद के लिए है। और मैं पूछूं अगर आपसे कि ये रफा नसब जर, तो ये नसब या जर में है। वेरी गुड। आगे आ जाते हैं ये हुम की जमीर पे, इसके बारे में बताएं। जमा है, ये मुनफसिल है। मुनफसिल है, मुत्तसिल है, ठीक हो गया। और ये जमा के लिए और मुज़क्कर के लिए है। वेरी गुड। अल अज़ाबु, इसके बारे में बताएं। ये मारिफा है और रफा के हालत में है और अदद वाहिद, अज़ाब, अल अज़ाब जिन्स मुज़क्कर है। वेरी गुड। आगे आ जाते हैं हुम पे। ये मुनफसिल है, जमा के लिए मुज़क्कर है और रफा के हालत में है। रफा हालत में है। और ये मारिफा होते हैं या नकिरा? ये मारिफा होते हैं। और ये वाला हुम भी और ये जो ऊपर अन हुम में हुम है ये भी, ठीक है, दोनों मारिफा, ये मुनफसिल हो या मुत्तसिल, ये मारिफा होते हैं। आगे आ जाइए युनज़रूना, इस्म या फेल? ये फेल है। कैसे पता चला? या इसमें या की अलामत है। वेरी गुड। और अगर मैं पूछूं कि ये रफा है नसब या जर? ये रफा के हालत में है। कैसे पता चला? ऊना के बाद, ऊना के बाद। मुज़क्कर है या मुअन्नस? ये मुज़क्कर है। मुज़क्कर है। ऊना की आवाज हमेशा मुज़क्कर में आती है, फिर चाहे वो इस्म हो या फेल हो। दैट्स गुड। और वाहिद मुसन्ना या जमा? ये जमा सालिम। ऊना की आवाज जमा ही होती है चाहे इस्म हो या फेल। देखिए बाकी सब कुछ सेम होगा, यानी ये भी मुज़क्कर है, हालांकि ये फेल है, ठीक है, तो ये भी मुज़क्कर है, ये भी रफा हालत में है, ये भी जमा है और ये भी रफा हालत में है। तो मतलब बाकी सारा कुछ वही है। हाँ अलबत्ता फेल मारफा नकरा वाला किस्सा फेल में नहीं होता। मारफा नकरा सिर्फ इस्म के लिए खास है, मारफा नकरा का ताल्लुक फेल से नहीं होता। तो बाकी ये चीजें भी फेल में हैं। अच्छा, तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा ये प्रैक्टिस सेशन कंप्लीट हुआ। बहुत सी सिस्टर्स ने हैंड रेज किया था, बहुत सौ के नाम नहीं आ सके, तो इंशाल्लाह मैं ये क्लासेस आगे लेती रहा करूँगी। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो बाकी सबके भी नाम आएंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की अच्छी प्रैक्टिस हुई होगी और इंशाल्लाह थोड़ा थोड़ा करते करते आप लोग बहुत कुछ सीखेंगी इंशाल्लाह ताला। दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे चैट पे नजर आ रहे हैं 65 मैसेजेस आए हुए हैं, पर मैं चूंकि साथ साथ क्लास चल रही है तो मैं मैसेजेस को नहीं देख सकती हूँ। अगर किसी का कोई इम्पोर्टेंट मैसेज है तो प्लीज मुझे व्हाट्सएप पे कर दीजिएगा, ठीक है? अस्सलाम वालेकुम मैम, अगर आप हर किसी से दो हर्फ भी पूछ लेती ना तो सब अलर्ट होके तो आके वो सभी एक अटेंडेंस भी लग जाती। शायद मैंने चार पूछ लिए, ज्यादा पूछ लिए। चले नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह। तो हम हर दफा ही रह जाते हैं तैयारी करने के बावजूद। कोई बात नहीं, चले इंशाल्लाह। लेकिन आप लोग अपने तौर पे बीच बीच में साथ साथ आप बोलती रही है ना, जो मैं पूछती रही हूँ आप लोग अपना साथ साथ पार्टिसिपेट करती रही हैं। साथ साथ हम बोलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, साथ साथ तैयारी करते रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तैयारी का परसों की तैयारी कर रहे थे कितने दिनों की। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। और माशाल्लाह मुझे नजर भी आ रहा है कि जिस तरीके से आप बहुत ही अच्छा माशाल्लाह किया, मेरा दिल खुश हो गया अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला इसी तरह बरकत अता फरमाए हम सबके सीखने सिखाने में इंशाल्लाह। हम सबको मौका दें, बल्कि इस क्लास में सबको ही मौका दें, दो हर्फ एक ही पूछें ताकि सबको खुशी भी हो कि हमने तैयारी की। तकरीबन 30 से ऊपर हैंड रेज थे, 30 से ज्यादा ही होंगे। और जिन्होंने हैंड रेज नहीं किए थे वो तो माशाल्लाह और भी ज्यादा थे। तो लेकिन जिन्होंने हैंड रेज भी किए थे तो इतना सबके लिए फिर वही बात है, शायद मैं एक क्लास में पूछती तो शायद तब होता। दो मुझे लग जाना थी फिर भी। दो पूछ लेती, सबको मौका तो मिल जाता। एक था कि चलिए नेक्स्ट क्लास में तैयारी करते हैं। नेक्स्ट क्लास में एक फिर पूछ के तो फिर
कर लेंगे, ठीक है इंशाल्लाह ताला। उस्ताजा आप ये क्लास हर लाइव क्लास हर वीक ले लिया करें। एवरी वीक थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि मेरे ऑलरेडी 2 सेशंस भी ले रही हूँ, एक सूरतुल बकरा का और जो कोर्स कंप्लीट हो रहा है हमारा लेक्चर नंबर 65 तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच गया है, तो वो चल रहा है। तो एवरी वीक तो नहीं हो सकता लेकिन इंशाल्लाह कुछ वीक्स के बाद जी, ठीक है इंशाल्लाह। व्हाट्सएप पे तो अवेलेबल हूँ, जो भी पूछना हो आप मुझसे किसी भी टाइम मैसेज कर सकती हैं, ठीक है इंशाल्लाह। कुछ समझ ना आ रहा हो बिला झिझक आप पूछें। ये जूम क्लासेस कितनी देर बाद होंगी भी? अब नेक्स्ट जो है यही 3-4 लेसन्स के बाद फिर लूंगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर मैम। लेक्चर 7 से लूंगी आगे, लेक्चर 7 से ऑनवर्ड्स। हाँ मैम, जो नाम रह गया बस वो नोट रखें कि वो आप मुझे नहीं याद कि किन किन का नाम आया था रियली मैंने रैंडमली जो सामने आया मैंने वो नाम ले लिया। तो बहरहाल इंशाल्लाह नेक्स्ट में फिर देखते हैं किस तरीके से हो के सभी पार्टिसिपेट कर सकें इंशाल्लाह। चलें ठीक है, अपना सब बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपना ख्याल रखें मैम। जज़ाकल्लाह।